जलसा है, बहुत जल्द आप देखेंगे बहुत बड़ा धरना होगा, सस्टेन धरना होगा। हमने जहाँ भी धरना दिया, लेकिन ये कोई ना समझे। देखिए हर एक MNA के पीछे 10-10 लाख लोग हैं। अगर मैं 10 लाख भी नहीं लेके आती, फ़र्ज़ करो मैं 10,000 लेके आती हूँ, पूरे MNAs पाकिस्तान के PTI के, पूरे MPAs, पूरे हमारे साथ जितनी ये सारी पार्टियाँ हैं, अचकज़ई साहब, मैंगल साहब, अब तो PTM ने भी इन्विटेशन दे दी है। जब तमाम पाकिस्तान की सियासी पार्टियाँ आएंगी माइनस ये दो चोर नून और पीपल, तो आपका क्या ख्याल है हम उसको सस्टेन नहीं कर पाएंगे? इतना पैसा लोग देने को तैयार है। हमें लोग भीखे मांगते फ़ोन करके, पैसा हमसे लें, धरना करें, लोगों को निकालें। इस तरह के हालात हैं। मैडम ये मरूसी सियासत की तरफ जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि खान साहब तो इसके खिलाफ थे। एब्सोल्युटली नहीं, देखिए मॉरिशस सियासत तो तब होगी ना कि खान साहब की बेगम, खान साहब की बहनें, उनके नेफ्यूज़, कोई MNA हो, कोई MPA हो, कोई पार्टी में उसकी वाइस चेयरमैन हो, कुछ भी ऐसा नहीं है हमारी पार्टी जा रहा है में। कि बुशरा बीबी आने वाले दिनों में कोई लीड करती हुई नजर आएंगी। देखिए अगर खान साहब ने उनको इंस्ट्रक्शन दी है कि मेरी तरफ से लोगों को मैसेज दो, वो तो इन सम सेंस 2-3-4 दिन पुराना होगा ना। अगर वो मिलेंगी खावन से और हमें देंगी मैसेज सरांखों पे, जिस तरह खान की बहन है हमारे लिए इज़्ज़त माब है, वो भी इज़्ज़त माब है। लेकिन बात यह है कि एक चीज़ होती है लीड करना, क्योंकि खान ने मैसेज दिया है। एक काम होती है पार्टी की तंजीम, उसमें किसी का कोई काम नहीं है सिवाय पार्टी पोजीशन होल्डर्स में। उसमें तो मेरा काम भी नहीं है, मैं भी किसी खाते में नहीं हूँ, ना मैं कोर कमेटी में, ना पॉलिटिकल कमेटी में, ना मैं किसी सूबाई तंजीम में। मैं भी MNA हूँ, जो ऊपर से ऑर्डर आता है हम वो फॉलो करते हैं। फवाद चौधरी साहब ने ये कहा है कि पहले वो कर ले फिर आप कर लो। फवाद चौधरी साहब की ये मशरूम पे अमल तो नहीं है। वो ट्वीट कर रहे होते हैं कि जो इमरान खान का ख़ानदान है उसे सामने आना चाहिए, वो आकर प्रोटेस्ट करे और इस सारी तहरीक को लीड करे। तो ये कहीं पार्लिमानी कमेटी। बच्चे आप मुझे खुद बताओ, आप भी यही सवाल पूछ रहे थे। देखिए फवाद चौधरी साहब की मैं हमेशा इज़्ज़त करती थी, भाइयों जैसे थे। उनकी मिसेस के साथ एक बहुत अच्छा रिश्ता था। पता नहीं इनको क्या हो गया, उल्टी सीधी ट्वीट्स करती है। मैंने दोनों को ब्लॉक किया हुआ है, क्योंकि याद रखिए मुझ में ये नहीं है कि मैं किसी को मुंह पे वापस जवाब दूं या बदतमीज़ी करूं। जो बदतमीज़ी करेगा, फालतू बात करेगा, मैं उसको ब्लॉक करूंगी। जब तक खान का फैसला नहीं आता कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चला गया, किसको वापस लेके आना है, किसको नहीं लेके आना, मेरे सामने खान साहब ने, जब अडियाले में अदालत लगती है, मैंने ये सवाल पूछा। मैंने कहा सर पब्लिक हमसे पूछती है कि कौन कौन लोग वापस आएंगे। ही सेड कि जो मेरे मजबूर लोग थे, जिनकी माँ बहन बेटियों पे हाथ उठाया गया, उनके साथ जुल्म किया गया, जिस तरह आदिल बाज़ई के साथ किया, बिजनेसेस तोड़े गए, वो एक और कैटेगरी ऑफ लोग हैं। वो मैं खुद फैसला करूँगा आएंगे कि नहीं आएंगे। और कहते जो लोग फाइलों पे गए या चोरी में पकड़े गए या किसी और बेज़ाब्तगी में पकड़े गए, उनका मैं अलग फैसला करूँगा। तो जब तक खान साहब नहीं आते, देखिए हमारे और भी बहुत सारे MNAs हैं जो खामोश बैठे हैं। खुशाब से हमारे एहसान टिवाना, हमारे अली भाई इस्लामाबाद के अली अवान, इतने अच्छे MNAs हैं जो चुपचाप बैठे हैं, सब्र कर रहे हैं। निकलने आने दे खान को, खान फैसला कर लेगा। जल्दी क्या है इन लोगों को? फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि मैं खुद खान साहब को रिहा करूंगा। तो उन्होंने ये भी कह दिया। यार मैं कुछ ना कहूँ तो बेहतर ही प्लीज़। मैडम 27वीं आईनी तरामीम के हवाले से बताइएगा कि PTI के जो पहले भी अरकान 26वीं में साथ चले गए इनकी, तो 27वीं का आप क्या देख रही हैं? किस तरह से PTI जो है 27वीं आईनी तरामीम का रास्ता रोकने के लिए क्या हिकमत अमली अपनाएगी? देखिए बेटा, कोई मुसव्वदा तो आया है नहीं, कोई कागज़ तो ये लोग दिखाते हैं नहीं, रात के अंधेरे में पास कर लेते कानून। बाय द वे जब आवाम मर रही होती है ना, आपको याद है जब सैलाब आए थे 2022 में, 14 अगस्त को यहाँ पे लोग नाच गाना कर रहे थे। 1 करोड़ रुपए का नाच गाना खाना हुआ था, और सिंध भी डूब गया था, बलूचिस्तान भी डूब गया था, और सदर्न पंजाब। बट माशाअल्लाह की तो प्रायोरिटीज़ ये हैं। तब तो असेंबली रात को नहीं खुली थी, ये तो अभी आधी रात को खुलती है जब इनकी अयाशियाँ पूरी करनी होती है। ये याद रखें, अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, और अगर इस 27वीं तरमीम में ये लोग मिलिट्री कोर्ट्स या मिलिट्री ट्रायल्स करेंगे सिविलियंस के लिए, जो बंदा उसके साथ खड़े होगा वो खुद सियासी खुदकुशी कर रहा है, और उसको मुबारक उसकी सियासी खुदकुशी। हम किसी को नहीं रोकेंगे। भागते हैं, जल्द पैसे लेते हैं, जो करते हैं, क्योंकि फिर आवाम जो उनका हशर करेगी ना, आप देखेंगे। अच्छा मैम, जो मुनहरिफ अरकान थे आपकी 26वीं आईनी तरमीम के दौरान, उनसे कोई राब्ते हुए? ज़ाहिर है यहाँ पर तो वो आज़ाद उम्मीदवार है, लेकिन आपका क्लेम है कि वो आपकी पार्टी की वोट और सपोर्ट से जीते हैं। बेटा देखो, जब मेरे पोस्टर पे इमरान खान की तस्वीर लगी हो ना, तो फिर वो आज़ाद हो, वो SSC हो या वो PTI, वो इमरान खान कवर करे। सिंपल इज़ दैट। जिसने पैसे लिए वोट दिया, जिसने पैसे लिए वोट नहीं दिया, मेरा उनसे कोई लेना देना नहीं। पार्टी सीनियर्स उससे डील करें। मुझे बहुत तकलीफ़ हुई इस इशू से, और मैंने कहा भी है कि मेरे भाई बहन थे, हमारे साथ बैठते थे 5-6 दिन पहले तक, अब लोग गायब हो गए हैं। लेट द पार्टी सीनियर्स डील विद इट। उनको शो कॉज नोटिस मिल चुके हैं, उनसे एक्सप्लेनेशंस कॉल हो रही हैं। जो एक तरीका है लीडरशिप का, मैं उसमें बिल्कुल नहीं इंटरफेयर करना चाहती, क्योंकि मैं जज्बाती इंसान हूँ, मुझे गुस्सा आता है। तो बेहतर है कि जब तक टिल प्रूवन इनोसेंट और टिल प्रूवन गिल्टी नहीं होता, मैं किसी चीज़ में टांग नहीं अड़ा। एक बड़ा मासूम सा सवाल है कि दूध और शहद की बड़ी नहरें हमें नहीं नज़र आ रही हैं, मगर स्टॉक एक्सचेंज तो आज 91,000 की हद अबूर कर गया है। तो ज़रा आपको कुछ पता है कि ये कहाँ से आया है सारा कुछ?
آپ ایسے کریں جی، ہمارے بہت زبردست فائنانشیل ایڈوائزر ہیں کے پی گورنر مزمل اسلم، اس کی ٹویٹس نکال کے دیکھ لیں، اور اگر اس کا نہیں دیکھنا وہ تو پی ٹی آئی کا جو انڈیپینڈنٹ جتنے پاکستان میں اکنامک انالسٹ ہیں ان کا دیکھ لیں کہ کیا گیم چلائی جا رہی ہے. اسٹاک سے وہی آپ کے اسٹاک ہیں، آپ کے اسٹاک ہیں، اسٹاک وہی بناتا ہے جس کے ہوتے پیسے، ڈالر بھی وہی کماتا ہے. 5 پاکستان کے بینک اس چور حکومت پی ڈی ایم پارٹ 1 کے آتے ہوئے ہمارے 5 بینک کو بلیک لسٹ کیا گیا، تو کوئی اس پہ بات نہیں کرتا. کیوں کیا گیا؟ کہ انہوں نے ڈالر کی اتنی مینیپولیشن کی کہ بیڑا غرق کر دیا عام لوگوں کا. یہ لوگ تو اربوں میں ڈالرز رکھتے ہیں، پھر جب ڈالر تھوڑا مہنگا ہو جاتا ہے پھر وہ اس کو بیچ دیتے ہیں، پھر کچھ اور خرید لیتے ہیں. دیکھیں یہ یاد رکھیں، یہ چوروں کی حکومت ہے. جو بندہ اللہ سے جھوٹ بول سکتا ہے، جو قرآن پہ جھوٹ بول کے اسمبلی میں آ کے بیٹھا ہو، قرآن پہ قسم کھائی ہے، آئین پہ قسم کھائی ہے، وہ اسٹاک مارکیٹ کو ٹھیک کر سکتا ہے، اپنے گھر کو تو ٹھیک نہیں کر سکتا اور بڑا ہے اس کو اسٹاک ایکسچینج کو ٹھیک کرنے. یہ ساری فیک چیزیں ہیں، یہ فیک بوسٹس ہیں کہ ان کو حکومت گر نہ جائے. گرے گی تو صحیح انشاءاللہ. میڈم ایک طرف پی ٹی آئی ارکان کہتے ہیں، قیادت کہتی ہے کہ بشرا بی بی اور علیمہ خان کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے، دوسری طرف فواد چودھری صاحب یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ علیمہ خان اور بشرا بی بی پارٹی کو سنبھالیں. آپ کس کے ساتھ ہیں؟ اوہ خدایا، مجھے یہ بتائیں، فواد چودھری صاحب اپوزیشن لیڈر ہیں، پارلیمنٹری لیڈر ہیں، چیئرمین ہیں، وائس چیئرمین ہیں، ڈیپیوٹی پارلیمنٹری لیڈر ہیں، وپ ہیں، کیا ہیں؟ جب نہیں ہے تو ان کی بات کوئی کیوں سنے گا؟ ویسے ان کی بات ہے مناسب ہے یا کیا سمجھتی ہیں بشرا بی بی بچوں کی بات از irrelevant. دیکھو یہ بات تو کل بلاول بھی بولے گا تو ہم سنیں گے کیا؟ یا مریم بولے گی یا کل کو بائیڈن بولے گا. اٹ از irrelevant. جو پارٹی میں بندہ ہے، جو مجھے پسند ہو یا نہ ہو، خان نے جس کو پارٹی پوزیشن دی ہے لیڈرشپ کی، فیصلہ وہ کرے گا. قاضی فائز عیسیٰ کو متی اللہ جان اور باقی صحافیوں نے بڑے مشکل سوال پوچھے، اگر آپ کو موقع ملے تو آپ قاضی فائز عیسیٰ سے کیا سوال پوچھتی ہیں؟ میں اس سے بات ہی نہ کروں. بچے جس بندے نے پاکستان سے اتنی چوری کی ہے میں اسے منہ پھیر لوں، میں اس کو سلام نہ کروں جو ایک اسلام میں فرض ہے، اللہ معافی دے. لیکن ان جیسے لوگوں کی وجہ سے ہمیں بھی کفر آ جاتا ہے کہ مسلمان کو دیکھ کے دل کرتا ہے کہ اللہ اس کو اٹھا لے اسی وقت. کبھی بھی نہیں. نئے چیف جسٹس سے کوئی امید ہے آپ کو؟ بچے جو نیا چیف جسٹس آتا ہے، جو عہدیدار پاکستان میں آتے ہیں، میں سب سے امید رکھتی ہوں، کیونکہ دل میں شاید کسی کے اسلام ہو، مسلمان نہ ہو، کرسچینٹی ہو، خدا تو ہم سب کا ایک ہی ہے نا، کہ شاید خوف خدا کسی میں تو ہوگا کہ ان بندوں پہ رحم کرو. لوگوں کا بیڑا غرق کر دیا، 30,000 تنخواہ تھی اور 7,000 بجلی کا بل آ جاتا ہے. مطلب میں تو بیسکس پہ جاتی ہوں، میں اینٹی فینٹی انگریزی والے باتیں نہیں کرتی. وی سیو ڈیموکریسی، وی ڈڈ دس. کین یو سیو یور پیپل؟ آپ کے لوگ خودکشی کرتے ہیں، اپنے بچوں کے گلے کاٹ دیتے ہیں، اپنے بچے بیچ رہے ہیں. تو اللہ کو خوف کرو، پہلے لوگوں کے پیٹ میں کچھ کھانا ڈالو، پھر بڑی بڑی باتیں کرو. آج سے 1 ماہ پہلے پاکستان تحریک انصاف بڑی خوش تھی کہ نئے چیف جسٹس آئیں گے اور جو 8 فروری کا انتخابات ہیں ان کا آڈٹ ہوگا. تو کیا اس زمن میں کوئی حکمت؟ بچے میں نے تو سنا ہے کہ جو آر او صاحبان ان کی جان نکلی ہوئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ فارم 45 کھل گئے تو آدھے پاکستان کے اے سی ڈی سی کمشنر تو کام سے گئے. تو یا ان کی نوکری بچانی ہے یا پھر پی ٹی آئی کو بچانا ہے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. آپ کے سوال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ 1 سال سے زیادہ ہو گئے کہ فلسطین کے مسلمانوں کا خون بہایا جا رہا ہے، کہیں پر بھی پروٹیسٹ ہوتا ہے ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، اٹھا کے لے جاتے ہیں. ایک تو یہ بھی بتا دیں کہ